हाफिज साद रिजवी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ने ये अपनी जुबान से बात की है कि मैं इंजीनियर को उस वक्त मानूंगा जब ये मेरे सामने बैठे। अब इस दावे से इनको भागना नहीं चाहिए, क्योंकि उन्होंने साथ बोला था कि जड़ियां दा मैदान भी पता लगता है, यानी जवानों का पता चलता है जब वो मैदान में उतरे। ये बात उन्होंने खुद की है, लेकिन इस दफा फिर शेर निकल आया जे अल्लाह दे फजल लाल। हाँ, किसी प्लेखेज ना रहना। ये कहते रहते थे ना कि जी सामने बिठा दो, सामने बिठा दो, और मैं हमेशा ये कहता था कि अपने बड़े मुफ्ती से वीडियो बनवाओ, ठीक है। लेकिन अब चूंकि बरेलवियों का बड़ा मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, उन्होंने तो अनाउंसमेंट कर दिया है कि ना मैंने खुद मुनाजरा करना है, ना किसी के हक में वीडियो बना के देनी है, उन तो लाने बरात कर दिया। अब जाहिर है कि फिर इनके लिए एक मामला एक स्टेप नीचे आ जाएगा। एक स्टेप नीचे आए तो दूसरे नंबर पर फिर साद रिजवी साहब ही बनते हैं, जाहिर है ड्राइविंग सीट के ऊपर बैठे में, और उन्होंने खुद कहा है कि मेरे सामने ही बैठे। तो साद रिजवी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला के इस चैलेंज को मैं कबूल करने का ऐलान करता हूं, इस ब्राउन पगड़ी के साथ इंशाल्लाह यही पहन के बैठूंगा सामने। और उनकी आसानी की खातिर जो मैंने उनसे गुफ्तगू करनी है, जो मेरा उनसे इख्तलाफ है, जिसकी वजह से वो इस लेवल पे पहुंचे हैं कि मुझे सामने बिठाना चाह रहे हैं जवाब देने के लिए, वो मैं अपना इख्तलाफ एक दफा फिर आज इस वीडियो में रिकॉर्ड करवा दूंगा आपके लिए, और उसके जवाब में जो कुछ आपने कहना है ना वो बताकर उसका जवाब भी रिकॉर्ड करवा दूंगा। यानी कि पेपर आउट, यही हो सकता है ना, पेपर आउट कर दूंगा। जो मेरा दावा है वो भी रखूंगा, उस दावे में जो आपके बड़ों ने कहना था या आप कह रहेंगे वो भी मैं बयान कर दूंगा आपकी तरफ से खुद, और उसका जवाब भी दे दूंगा। और फिर जो उस जवाब का जवाब है वो फिर टाइम क़यामत तक जाए। हाँ, मरे बाबे जिंदा काट लो वो कब्रें चू, या कोई मुस्तकबिल को बाबा लाया हो तो जो जवाब दवे ना गलाना, वो इंशाअल्लाह ताला मैं आज दोबारा से इनके लिए तोहफा रख दूंगा। पंजतन पाक की निस्बत से 5 गुस्ताखियां मैं इनकी हाईलाइट करूंगा, और पंजतन पाक की निस्बत से जो इन्होंने 5 झूठे दिफा करने होते हैं वो बताऊंगा, और उनके जवाब भी रिकॉर्ड करवा कर पेपर आउट कर दूंगा। अब इन्हें तैयारी करने की भी जरूरत नहीं है, मैंने अपने दलाइल पहले इनके सामने रख दिए हैं, और यह भी वादा कि इसके अलावा मैं कोई बात भी नहीं करूंगा, कोई ऐसी दलील नहीं ले आऊंगा जो ये कहेंगे पहले तो दसी नहीं सी। मैं अपने दलाइल अभी सामने रख देता हूं। अब साद रिजवी साहब की जिम्मेदारी है, जिस तरह उन्होंने कहा था ना कि ये जड़ा है तो सामने बैठे, साद रिजवी साहब हम तैयार हैं सामने बैठने के लिए। किसी भी इतवार को आप यहां तशरीफ ले आए, अपनी सिक्योरिटी ले आए साथ, और यहां पे सिक्योरिटी का इंतजाम हम करेंगे। मैं इंशाल्लाह डीपीओ से बात कर लूंगा और आपकी सिक्योरिटी का पूरा बंदोबस्त होगा। अपना कैमरामैन ले आए, सामने बैठ के बात करें किसी भी इतवार को जहां आपको आसानी हो। हमारी अकेडमी में राब्ता कर सकते हैं, लेकिन फिल वक्त ये करें कि चूंकि आपके उस चैलेंज के ऊपर मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड करवा दिया है, आप भी जवाबन जो है वो वीडियो रिकॉर्ड करवा के कोई टाइम फ्रेम बता दें, एग्जैक्ट तारीख ना बताएं कि कौन सी इतवार को आएंगे, ज़रा फिर पब्लिक इकट्ठी हो जाती है। लेकिन आप ये बता दें कि मैं इंशाल्लाह आने के लिए तैयार हूं, और अगर यहां आने में कोई मसला है तो लाइव भी बात की जा सकती है। हमारा लाइव सेशन रोजाना चलता है, सैटरडे संडे को छोड़कर बाकी 5 दिन इशा की नमाज के बाद शाहिद और बिलाल का जो चैनल है उस पर, वहां पे भी आप लाइव आ सकते हैं।
لیکن یہ آخری حال ہے. پہلے تو یہ وہ جنے والی جو بات آپ نے کی تھی نا, تو آپ بھی جنے بنے اور سامنے بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. آپ کو تو سیکیورٹی اویلیبل ہے, آپ کے ساتھ اپنے لوگ بھی ہیں, گورنمنٹ کی طرف سے بھی ہے, ظاہر ایک پولیٹیکل جماعت کے ہیڈ کے طور پر آپ کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ تو میرا ہے نا. تو آپ جیلم اکیڈمی تشریف لے آئیں, یہاں بیٹھ کے انشاءاللہ تعالی بات کر لیں گے. لیکن آنا آپ نے اپنی سیکیورٹی کے ساتھ ہے, ہجوم لے کر نہیں آنا. اس کا تو مطلب ہوگا کہ آپ لڑائی کرنے کے لیے آئے ہیں, اور وہ پھر آپ آنے سے پہلے ہی اپنا مقدمہ ہار جائیں گے. اور یہاں جتنی بھی آپ پبلک لائیں گے ان کے اوپر خام خواہ پھر ایف آئی آرز کٹیں گی. مجھے بھی بعد میں دکھ ہوتا ہے. میں نہیں چاہتا کہ ایک عام آدمی جو بیچارہ جس کو پتہ ہی کو نہیں, بزرگوں کے پیچھے گمراہ ہوا ہے, اس کے اوپر کوئی اس طرح کا مقدمہ بن جائے. تو آپ آئیں, میری طرف سے یہ آفر ویڈیو میں ہے, اور ان کے ماننے والوں کے لیے بھی ہے کہ اب سعد رضوی سے پوچھنا ہے کہ تو خود چیلنج کر کے اگر جڑا ہے تو پھر بھاگا کیوں ہے. اور ہمارے اسٹوڈنٹس نے بھی, ان کو بھی تھا نا کہ جی مفتی منیب صاحب والا تو مسئلہ, حالانکہ مفتی منیب آج بھی ان کے پلیٹ فارم سے تقریریں کر رہے ہیں. پچھلے دنوں بھی انہوں نے لاہور میں پروگرام کیا ہے, مفتی منیب صاحب کو بلایا ہوا تھا. لیکن چونکہ مفتی منیب صاحب خود بھی ہٹ کے پیچھے کہ جی میں نے کوئی مناظرہ نہیں کرنا, ہم یہ کام نہیں کرتے, نہ ویڈیو بنا کے وہ دیں گے, چلے ٹھیک ہے ایک سٹیپ ہم نیچے آئے ہیں, یہ انہوں نے خود کہا ہے. اور یہ پتہ ہے اس نے کیوں بات کی, اسے پتہ تھا کہ سامنے نہیں بیٹھے گا, اس وجہ سے اس نے یہ بات کی ہے. اسے کیا پتا تھا کہ اس دفعہ شیر نکل آئے گا, میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں. لو جی, وہ میں 5 گستاخانہ عبارتیں, ان کے 5 جھوٹے دفاع اور ان کے جواب بھی ریکارڈ کروانے لگا ہوں. پہلے بھی کئی ویڈیوز میں کروا چکا ہوں, لیکن میں آج مختصر کرواؤں گا تاکہ یہ پیپر اس کا آؤٹ ہو جائے, پھر یہ بھاگ نہ سکے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ اس نے کیا بات کرنی ہے. وہ بات بھی بتا رہا ہوں, تو جنا بن تے ہن کر تیاری, نہیں تو میں وہی تیرے ابا جان علی گل کروں گا کہ تو سب تو وڈا ہو ہے. ظاہر ہے خود چیلنج کر کے بھاگا ہے نا, کرچیا ٹھیک ہو گیا. لیکن تفصیل میں جانے سے پہلے ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وامت محمد اجمعین الی یوم الدین, آمین. اچھا میرے بھائیو, اب میں وہ پیپر آؤٹ کرنے لگا ہوں. 5 ریفرنسز دوں گا گستاخانہ عبارتوں کے, جو سعد رضوی صاحب کے لیے پیپر ہے جس دن ہم آمنے سامنے بیٹھیں گے ان کی خواہش کے اوپر. اور 5 جھوٹے دفاع جو ان کے بڑے کرتے ہیں, ظاہر ہے ان کے پاس بھی کوئی نیا نالج تو نہیں ہوگا, وہی انہوں نے کرنا ہے, وہ بھی میں ان کی طرف سے خود ہی بتا دیتا ہوں. اور پھر ان کے جواب جو میں نے دینے ہیں وہ بھی میں ساتھ ہی ریکارڈنگ میں لے آتا ہوں تاکہ ان کے لیے پیپر آؤٹ ہو جائے. پہلے میں نے وہ کراچی کے ایک مفتی کے لیے پیپر آؤٹ کیا تھا, دیوبندیوں کے لیے, اور آپ نے دیکھا اس کے بعد جو اس نے جواب دیے, ان کے جواب میں نے پہلے ہی دیے ہوئے تھے. مجھے پتا تھا یہ کہنا ہے, بلکہ کئی باتیں میں نے زیادہ بتائی تھی جو اس بیچارے کو بھی پتہ ہی نہیں, اور اس کے بعد اس کے ساتھ جو ہو رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو اب وہ بس مفتی سے مفتی میاں ہی بن گیا. تو اب بریلویوں کے لیے بھی پیپر آؤٹ ہو جائے گا. رہا اہل حدیث کا مسئلہ, تو وہ میں نے آپ کو بتایا اہل حدیث فرقہ تے مک گیا. ان کی تو ڈاکٹرین ہی ختم ہو گئی نا. وہ کہتے تھے قرآن اور صحیح حدیث, بیچارے اس سے ہی بھاگ گئے. اہل حدیث کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ ویسے ہی فرقہ گیا. اس حوالے سے ان کی پبلک نے سب سے زیادہ حق قبول کیا الحمدللہ, کیونکہ اہل حدیث کا منہج جو ہے وہ قرآن و سنت کے مطابق ہے. فرقہ اہل حدیث نہیں, مسلک اہل حدیث نہیں, منہج یعنی قرآن سنت اجماع, اور تقلید نہیں بلکہ اجتہاد. تو یہ 5 ریفرنسز میں گستاخانہ کتابوں کے رکھ دیتا. جی تو ناظرین, آپ نے ویڈیو دیکھی, انجینئر صاحب نے کھلم کھلا سعد رضوی سے انہوں نے کہا ہے کہ میں مناظرے کے لیے تیار ہوں, آپ جیلم اکیڈمی آ جائیں, اپنی سیکیورٹی اگر آپ ساتھ لانا چاہتے ہیں تو بے شک لا سکتے ہیں آپ. یہاں پر ہم بات کریں گے جو عقیدے ہیں, ایک دوسرے کے اختلافات ہیں, ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ انہوں نے ان کو یہ بھی کہا کہ آپ کبھی بھی نہیں آئیں گے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ لوگ صرف بیٹھ کر ویوز حاصل کرنے کے لیے, فیم حاصل کرنے کے لیے ان کو چیلنج کرتے رہتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ وہ چیلنج قبول نہیں کرتے ان کو, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کسی بڑے کے ساتھ بیٹھنا. سعد رضوی نے بھی شاید یہی سوچ دماغ میں رکھتے ہوئے ان کو چیلنج کر دیا, اور ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ چیلنج انجینئر صاحب آگے سے قبول کر لیں گے.
अब मजा तो तब है इन उलमाए कराम के इस तरह बोलने का, भौंकने का, कि वो इस चैलेंज को कबूल करे और वहां पर पहुंचे हो। उनको चाहिए इसी संडे को वहां पर पहुंचे, उनसे मुनाजरा करें, ताकि इन लोगों के दरमियान जो कशीदगी पैदा हुई है, जिसकी वजह से बाकी लोग भी डिस्टर्ब हैं, आए दिन कोई ना कोई एक दूसरे के खिलाफ बयान चलता रहता है, कौन कितने पानी में है, कौन इस्लाम के मुताबिक है और कौन अपने बाबों का गुलाम है, ये चीज तभी पता चलेगी जब ये लोग बैठकर बात करेंगे। अब वो वहां पर पहुंचे, उनसे बात करें, मुनाजरा करें। उन्होंने तो इस बात को कबूल कर लिया है। इन लोगों का ये ताना कि वो मुनाजरे से भाग जाते हैं, अब ये भी दूर हो जाएगा। अब साथ में साहब आप आए मुनाजरे के लिए, अगर आप में दम है तो, अगर आप वाकई ही इस्लाम को फैलाना चाहते हैं, अगर आप वाकई ही में अपनी बात में सच्चे हैं, तो आप इंजीनियर साहब की कदम में, हम लोग मुंतजर हैं आपकी बातें सुनने के लिए, हम लोग मुंतजर हैं आप वो कौन से दलाइल सामने रखते हैं जो आपके पास इतने ठोस हैं कि आप लोग मेंबर रसूल पर बैठकर भौंकते हैं, उनको गालियां देते हैं। आप अपने उस दम को साबित करें। इंजीनियर साहब अपनी तालीम को सामने रखेंगे जो उनके पास दीन इस्लाम के हवाले से मुकम्मल है, दलाइल के साथ है, उनके पास सबूत हर चीज का। तो आप अब इस बारे में क्या करते हैं? तमाम लोग जो है, तमाम सुनने वाले जो है, तमाम पब्लिक जो है मुंतजर है इस बात की। नाज़रीन, हम अब यही देखेंगे कि ये लोग कितने पानी में, क्या ये ऊपर ऊपर से इस तरह से करते हैं या वाकई इनमें कोई दाम। आप अपने इस राय को कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि आपका इस बारे में क्या ख्याल है। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और दुआ करते हैं अल्लाह पाक हम सबको अपने कामाल पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलाम वालेकुम।